अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आपकी बात। ये प्रोग्राम आप तक पहुंचाया जा रहा है जौहर मोड़ कराची से। ये तमाम लोग कौम हैं जिनके बारे में बात होती है, रोज़ाना टेलीविजन के ऊपर ज़राए इब्लाग में लिखा जाता है। ये वो कौम है कि जिसका नाम लेकर कौमी सलामती की बात का हम आगाज़ किया करते हैं और हर बात को कौमी सलामती पर रख के तोलते हैं, कौमी सलामती की कसौटी पे परखना चाहते हैं। लेकिन हम शायद बाज़ औक़ात ये नहीं सोचते कि क्या तमाम बातें कौमी सलामती से ही अटैच्ड हैं। आखिर कौमी सलामती होती क्या है, बात हमें आज इस मौजू पे करनी है। लेकिन आज का सबसे इम्पॉर्टेंट बयान जो ज़राए इब्लाग पर चल रहा है हुसैन हक्कानी साहब का है कि मैं प्राइम मिनिस्टर हाउस में हूँ, अगर मैं यहाँ से बाहर गया तो मेरी जान को ख़तरा है और मैं प्राइम मिनिस्टर हाउस में ही रहूँगा। तो यानी कि हुसैन हक्कानी साहब इतने हाई प्रोफाइल शख्स हैं इस पाकिस्तान के कि जिनको सिक्योरिटी प्रोवाइड की गई मेमो गेट स्कैंडल की वजह से वो इस वक्त रहते हैं प्राइम मिनिस्टर हाउस में, वज़ीर आज़म के घर में, जो उनको हुकूमत पाकिस्तान ने अता किया है। अगर वो वहाँ से बाहर निकले तो उनकी सिक्योरिटी को ख़तरा है। ज़रा सोचने की बात यह है कि कौमी सलामती का इतना बड़ा इशू जो सुबह से लेकर शाम तक ज़राए इब्लाग पर होता है, इतने बड़े शख्स को अगर हिफाजत का मैटर हो प्राइम मिनिस्टर हाउस से बाहर निकल के, तो ये बाकी 17 करोड़ 95 लाख 96 लाख जितने भी अवाम हैं हमारे पास, इनकी सिक्योरिटी की देखभाल कौन करेगा? किसी को भत्ते की पर्ची आ रही है, किसी को गोलियां मारी जा रही हैं, किसी को चलती गाड़ी में मार दिया जाता है, किसी को लूट लिया जाता है, किसी के घर में डकैती हो जाती है। क्या ये लोग सलामत हैं या इनके साथ प्रॉब्लम्स हो रही हैं? वो कौम जिसकी सलामती की वजह से बहुत सारे केसेस को हाई प्रोफाइल बनाया जाता है, बहुत सारे मामलात को हाई प्रोफाइल बनाया जाता है, क्या ये है वो कौमी सलामती? या अगर हम अपने पड़ोस के ममालिक में या उसके पड़ोस के ममालिक में देखें तो रूस की बात एक छोटी सी कर लेते हैं। 900 एटम बम उनके पास मौजूद थे और वो ये समझते थे कि हम अपनी कौम को सलामती प्रोवाइड करेंगे। क्या रूस का हशर हमने नहीं देखा कि 900 के 900 एटॉमिक बॉम्ब्स रखे रह गए और न जाने कितने टुकड़े हो गए उस मुल्क के कि जिसमें लोगों को लाइन में रख के रोटी खरीदनी पड़ती थी, लाइन में लग के पेट्रोल लेना पड़ता था, लाइन में रख के इलाज कराना पड़ता था। क्या कौमी सलामती के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात यह है कि एक स्कैंडल, एक ऐसा ख़त जिस पे किसी भी हाई प्रोफाइल इंसान की सिग्नेचर मौजूद नहीं है, उसकी पादाश में हमारे बहुत ही इज़्ज़तदार इदारे यानी कि पाकिस्तान आर्मी के चीफ को पेश होना पड़े, क्योंकि उस ख़त के ऊपर किसी ने सिग्नेचर नहीं किया कि जो अदालतों में पेश किया जाएगा। क्या हमारे पाकिस्तान की आर्मी को इस कदर लो किया जाएगा कि उसके चीफ को धक्के खाने पड़े जाकर? नहीं, ये वो लोग होते हैं कि जो पाकिस्तान की सरहदों की हिफाजत करते हैं और पाकिस्तान की कौमी सलामती के लिए मुख्तलिफ बॉर्डर्स पर जाके अपनी जान लुटाते हैं, दुश्मनों की बंदूकों से निकली हुई गोलियां और सीसा अपने सीने पर लेते हैं और उसके बाद नेशन को बचाते हैं। बात हो रही है कि क्या ये 17 करोड़ या 18 करोड़ अवाम अपनी सलामती के लिए किससे बात करें? हुसैन हक्कानी साहब तो प्राइम मिनिस्टर का घर छोड़ने को तैयार नहीं है, लेकिन आज जौहर मोड़ पे खड़े हुए ये पाकिस्तान के जवान सवाल करना चाहते हैं कि इनकी सलामती और सिक्योरिटी का क्या बनेगा। बात की जाएगी जनाब आपसे। ये मुझे बताएं, हुसैन हक्कानी साहब का बयान है बहुत बड़ा कि उनको खतरा है जान का अगर वो चले गए प्राइम मिनिस्टर हाउस से बाहर। मुझे एक बात बता, किस तरीके से इसको आप समझते हैं और सोचते हैं, बता दें। नहीं, मैं कुछ नहीं सोचता। एक बात कहता हूँ कि जब उन्हें तो सिक्योरिटी मिल गई, मुल्क को कौन सिक्योर करेगा? बस कौमी सलामती किसे कहते हैं जनाब? छोड़ दें आप सारी बात, मुल्क को सिक्योर कौन करेगा? मुल्क को सिक्योर करेंगे अफवाज पाकिस्तान, मुल्क को सिक्योर करेंगे सिक्योरिटी के इदारे, मुल्क को सिक्योर करेंगे इदारे। जब इन्होंने ही करना है, सिक्योर करना है, तो फिर हुकूमत किस बात की है? हुकूमत किस बात की है? हुकूमत क्या करती है? मुझे बता दीजिए कि कौमी सलामती के क्या मानी है? कौमी सलामती के माने ये है कि अब कौमी सलामत नहीं तो कौमी सलामती किस बात? कौम की सलामती किस चीज से मशरूत है? सिर्फ ये बताना। सिंपल सी बात नहीं, सिंपल सी बात ये है कि आपने स्टार्टिंग में कहा कि हुसैन हक्कानी प्राइम मिनिस्टर हाउस में है, वो कहते हैं कि बाहर निकलूंगा तो मेरी जान को खतरा है। ठीक, आप पूछ लें यहाँ जितने लोग खड़े हैं उनमें कितने लोगों को रमजान में अपनी जानों का खतरा था, उन सबको प्राइम मिनिस्टर हाउस में क्यों नहीं रखा गया? सवाल आपके सामने है। ये सवाल कौमी सलामती के एक आदमी, एक शख्स, एक नुमाइंदा, कौम का एक हिस्सा, अगर कौम को 5 उंगलियों में डिवाइड किया जाए तो कौम का एक हिस्सा ये सवाल कर रहा है जिस पे कौमी सलामती की वजह से पूरी दुनिया के ज़राए इब्लाग काम कर रहे हैं
کہ رمضان کے مہینے میں عوام کی سلامتی کا ذمہ دار کون تھا, محرم میں کون تھا, سفر میں کون ہے, ربیع الاول, ربیع الثانی اور پورے سال کون رہے گا قوم کی سلامتی کا ذمہ دار. دیکھیں عجب رسم ہے چارہ گروں کی محفل میں لگا کر زخم نمک سے مساج کرتے ہیں. غریب شہر ترستا ہے ایک نوالے کو, امیر شہر کے کتے بھی راج کرتے ہیں. سوال کا جواب, آئیے میرے پاس آئیے. کیا آپ کو سوال کا جواب ملا؟ بھائی ملا آپ کو سوال کا جواب؟ نہیں ملا. آسان الفاظ میں ہو سکتا ہے بہت سارے لوگوں کو. دیکھیں یہ جو میمو گیٹ اسکینڈل ہو, خواہ سیکیورٹی کا معاملہ ہو, یہ میرا ایشو نہیں ہے. میں ایک عام آدمی ہوں. شعبہ حیات سے تعلق رکھنے والی تمام وہ ضروریات جو مجھے حکومت کو, اسٹیٹ کو دینی چاہیے, وہ حکومت نے اور اسٹیٹ نے مجھے نہیں دی. میمو گیٹ اسکینڈل اگر آپ کی زندگی پر اثر نہیں ڈال رہا تو مجھے یہ بتائیں کہ وہ کیا چیز ہے جو آپ کی زندگی پہ اثر ڈال رہی ہے اور ہر اس قوم کے نمائندے پہ اثر ڈال رہی ہے جس کے لیے قومی سلامتی کا نام لیا جاتا ہے. دیکھیں قومی سلامتی, میری جو زندگی ہے اس میں پیدا ہونے سے لے کے مرنے تک مجھے تعلیم چاہیے, میری نشو و نما ہونی چاہیے, مجھے بڑا ہونے کے بعد روزگار دینا چاہیے, مجھے اس کے بعد جب میں بیمار پڑوں تو مجھے صحت فراہم کرنا. کیا آپ ان کی بات سے متفق ہیں؟ یہ تمام لوگ ان کی بات سے متفق ہیں. اور کیا ہونا چاہیے قومی سلامتی کے ایشو پر؟ قومی سلامتی کیسے نصیب ہوگی؟ یہ بچی چھوٹی سی یہاں کھڑی ہوئی ہے, یہ قوم, اس کو آپ گود میں اٹھا سکتے ہیں پلیز؟ یہ بچی قوم کا ایک حصہ ہے. اس بچی کی سلامتی قومی سلامتی ہے یا نہیں؟ جی بالکل. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ اس بچی کو اگر صحیح سے علم نہیں ملا تو یہ سلامت ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. صحت نہیں ملی تو سلامت ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اس کو تعلیم نہیں ملی تو سلامت ہے؟ بالکل. اس کو سیکیورٹی اگر نہیں ملی تو یہ سلامت ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں. قومی سلامتی کے یہ تمام چیزیں جس پہ کسوٹی پہ رکھ کے سوچا جاتا ہے. اس کی خاص وجہ یہ ہے کہ ہماری امت مسلمہ قوموں کی جو ہے نا ہمیشہ زوال کی نشانی یہ رہی ہے کہ جب تک اس ملک اور قوم کے اندر میر جعفر اور میر صادق پیدا ہوتے رہیں گے یہ قوم کبھی ترقی نہیں کر پائے گی. اچھا ترقی کیسے کرے گی مجھے بتا دیں, کیونکہ جو ہے نا یہاں پر ہوتا کیا ہے کہ اپنے ترقی کا طریقہ بتا دیں. ترقی کا طریقہ بتا دیجیے. ترقی کا طریقہ یہ ہے کہ غریبوں کو آگے لایا جائے اور جو ہے امیروں کو پیچھے رکھا جائے, اور یہاں پہ صرف ان لوگوں کو آگے لایا جائے جو واقعی اس کے حقدار ہیں, جن لوگوں نے بچپن دیکھا, جو حقدار ہیں ان کو لایا جائے. ایک اور صاحب یہاں بات کرنا چاہتے ہیں. جناب بات ہو رہی ہے قومی سلامتی. قومی سلامتی تب ہی ہو سکتی جب ایمانداری آئے گی, سود خوری ختم ہوگی پاکستان سے. اچھا مجھے ایک بات بتا دیں, مجھے ایک بات بتا دیں, آپ عوام ہیں, بالکل, آپ قوم کا حصہ ہیں, بالکل. قومی سلامتی یعنی کہ آپ اگر سلامت ہیں تو قومی سلامتی ہے. سوال کا جواب دے دیں. آپ سلامت ہیں تو قومی سلامتی ہے؟ بالکل ہے. اگر آپ سلامت نہیں ہے خدا نہ خواستہ تو قوم سلامت ہے؟ بالکل نہیں. سلامت کیسے رہیں گے؟ ادھر سے جاتے جاتے آپ دیکھیں 10 دفعہ دوسرے کسی سے ڈر نہیں لگتا. ڈر لگتا ہے کوئی پولیس والا نہ روک لے. روک کے کیا کرے گا؟ جیب بھی تلاشی لے گا, جس سے پیسے نہیں نکلیں گے گولی بھی مار دے گا. دیکھیں قومی سلامتی کے لیے سیکیورٹی بہت ضروری ہے بھائی. قومی سلامتی آگے بات کریں گے. قومی سلامتی کیسے نصیب ہوگی؟ آپ سے بات کیا, آپ بتائیں گے قومی سلامتی کیسے نصیب ہوگی؟ یہ تمام قوم سلامت کیسے رہے گی؟ کرپٹ لوگوں کو بس سزا دینی چاہیے اور ایماندار قیادت آئے بس. حسین حقانی صاحب کہتے ہیں کہ اگر میں پرائم منسٹر ہاؤس سے باہر نکلا تو میری جان سلامت نہیں ہے. کیا وجہ ہو سکتی ہے اس بات کی؟ کیونکہ ہم خود سلامت نہیں ہیں. حسین حقانی صاحب آپ نے بیان دیا, وزیر اعظم صاحب نے سنا, آپ وزیر اعظم صاحب کی رہائش گاہ پر رہتے ہیں, انہوں نے آپ کو سیکیورٹی پرووائڈ کر رکھی ہے. ذرا سوچئے 18 کروڑ لوگوں کے بارے میں جو صبح و شام اس سلامتی کی بریچ سے نبردآزما ہوتے ہیں, آج اس چوک پہ کھڑے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ ہم بھی سلامت نہیں ہیں. ان میں اور آپ میں کیا فرق ہے؟ ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ہم بات کریں گے آپ سے.